Assalamualaikum everyone. Hope you all are doing well and great in your lives. Welcome back to my beautiful video and welcome back to my channel. अल्लाह ताला आप सबको अपने हिफ्ज़-ओ-अमान में रखे। अल्लाह ताला आप सबको कामयाबियां अता फरमाए। अल्लाह ताला आप सबको ढेरों खुशियां देखना नसीब फरमाए। आमीन सुम्मा आमीन। आज जो है वो मैं बैठे बैठे सोच रही थी कि क्यों ना मैं एक ऐसे टॉपिक पे बात करूं कि जिससे मेरी मोस्टली ऑडियंस रिलेट करती है। अब फ्री जब हमें टाइम मिलता है तो यूट्यूब, टिकटॉक, इंस्टाग्राम, सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स हम यूज़ करते हैं मोस्टली। बहुत कम लोग हैं आज के दौर में जो ये चीज़ें यूज़ नहीं करते। तो हम हमारी नज़रों के सामने जब वीडियोस गुजरती हैं इन्फ्लुएंसर्स की, यूट्यूबर्स की, हम देखते हैं कि वो क्या से क्या बन गए हैं। चंद महीनों में, चंद सालों में वो क्या थे और अब जो है वो मतलब कहाँ तक अल्लाह ताला ने उनको कामयाबियाँ दे दी हैं और वो कहाँ तक सक्सेसफुल हो गया। और हम लोग उनको देख के मैं अपनी बात करूँ तो मैं तो बहुत ज़्यादा मोटिवेट होती हूँ कि देखें अल्लाह ताला ने अगर इनको कामयाब किया है तो हम मेहनत करके कामयाब क्यों नहीं हो सकते। तो ये चीज़ें कभी कभी ना मुझे बहुत ज़्यादा बूस्ट करती हैं, मोटिवेट करती हैं। स्पेशली जब मैं रजब भट्ट के व्लॉग्स देखती हूँ, सिस्ट्रोलॉजी के व्लॉग देखती हूँ। देखिए हर चीज़ के दो पहलू हैं। अगर हम उसको इस्लाम के साथ रिलेट करेंगे ना तो फिर वो एक जजमेंटल हमारा पॉइंट ऑफ व्यू आ जाएगा कि ये भी हमारे इस्लाम में ये है, ये नहीं। हम लोग नमाजें तो टाइम पे पढ़ते नहीं है, रोज़ों का हमें पता कोई नहीं है, बेसिक जो हमारे हकूक हैं उनका हमें पता कोई नहीं है। जब हम बात करते हैं हम इन लोगों को देख के मोटिवेट हो रहे हैं तो बहुत सारे लोग ऐसे होते हैं कि जो ये कहना शुरू कर देते हैं कि जी आप सोशल मीडिया पे अपने आप को शो करके या अपना आप दिखा के पैसे कमा रहे हैं, कमाइयाँ हराम है, ये है, वो है, फलां है। मतलब नेगेटिव बातें। हम लोग अपने बेसिक जो हमें इस्लाम हमें सिखाता है हम वो काम तो बेसिक कर ही नहीं रहे। तो उनको छोड़ के अगर इन चीज़ों की बात करें ना कि भाई मैं फलां यूट्यूबर को देख के बहुत ज़्यादा मोटिवेट हो रही हूँ, तो बहुत सारे हेटर्स ऐसे होते हैं या रोस्टर्स ऐसे होते हैं, वो क्या करते हैं, वो कहते हैं जी वो रजब भट्ट जो है वो तो जी फैमिली व्लॉगिंग कर रहा है, वो तो अपनी बीवी के साथ, अपनी बहन के साथ, माँ के साथ व्लॉग बनाता है, तो जो हमारे इस्लाम में ये चीज़ नहीं है। और जो इस चीज़ को की हाइप क्रिएट कर रहा होता है वो बंदा खुद मेरे ख्याल से कभी उसने ना तो नमाज पढ़ी होगी ना उसको इस्लाम का कोई इतनी ख़ास समझ होगी, जो हेटर्स और जो इस तरह के रोस्टर्स होते हैं। तो मैं अपना पॉइंट ऑफ व्यू ये लेके आई थी कि देखें हमें इन तमाम इन्फ्लुएंसर से कुछ ना कुछ सीखना चाहिए। अब रजब भट्ट है, आप उसी को ले लें। किस तरह से अल्लाह ताला ने उस पर अपनी रहमतें की हैं, किस तरह से अल्लाह ताला ने उसको कामयाबियां फरमाई हैं। तो हमें उससे सीखना तो ये चाहिए ना कि देखो अल्लाह ने अगर उसको दिया है तो वो बंदा क्या कर रहा है। वो अपने साथ साथ ऐसा तो नहीं है कि वो अब उस दौलत पे सांप बन के बैठ गया है। वो वैसे ही अल्लाह की राह में खर्च कर रहा है, वैसे ही वो इंसानियत की खिदमत कर रहा है जिस तरह से अल्लाह उसको नवाज रहा है। जैसे जैसे वे ऑफ इनकम उसका या वे ऑफ अर्निंग उसका अगर हम जज करने लग जाएंगे तो ये जितनी भी एनजीओज बनी हुई हैं, जितने भी बड़े बड़े इदारे हैं जो इंसान की फलाह इंसानियत का काम कर रहे हैं, इंसान की फलाह बहबूद के लिए काम कर रहे हैं, क्या जब वो किसी से डोनेशन मांगने जाते हैं, ये बड़े बड़े ताजरों से डोनेशंस मांगने जाते हैं, तो क्या वो उनसे इस चीज़ का पहले सर्टिफिकेट लेते हैं कि आपकी कमाई हलाल है या हराम है, या अपना वे ऑफ अर्निंग पहले बताएं, उसके बाद हम आपसे डोनेशंस लेंगे। ऐसे तो नहीं करते। ये एनजीओज हैं, वो क्या हम बड़े मोटिवेट होते हैं कि फलां बंदा एक बहुत बड़ी एनजीओ चला रहा है, वो बेइंसानियत के लिए बहुत बड़ा काम कर रहा है, लेकिन जब वो किसी के पास जाता है अपने फंड्स इकट्ठे करने के लिए तो उससे जाके पहले ये तो नहीं पूछता कि मुझे ये बताएं कि आपकी कमाई हलाल है या हराम है। हमें इतना जजमेंटल नहीं होना चाहिए कि अब कुछ लोग हैं कुछ ऐसे वो मुफ्तियानी दीन हैं या कुछ ऐसे उलमा कराम हैं कि जिनके यूट्यूब पे अपने चैनल है, मोनेटाइजेशन उनकी ऑन है और वो कमाई वो यूज़ कर रहे हैं। जाहिर है उनकी वीडियोस पे भी तो ऐड चल रहे हैं ना, उन्हीं एड्स की कमाई वो खा रहे हैं ना, उनके नज़दीक वो हलाल है। और कुछ हमारे मुफ्तियानी दीन और उलमाए कराम ऐसे हैं जिनके नज़दीक यूट्यूब की कमाई हराम हो गई है। तो ऐसे ही अगर आप बिजनेस की बात कर ले तो बहुत सारे बिजनेस ऐसे होते हैं कि उलमाए दीन कह रहे होते हैं फलां बिजनेस जो है वो हराम है, फलां हलाल है, फलां बैंक का लेन देन हलाल है। तो इस तरह अगर हम इन छोटी छोटी बातों में पड़ेंगे ना हलाल हराम के चक्कर में, ध्यान हमें जरूर इस बात का रखना चाहिए। एज अ मुस्लिम हमें हर बात का ध्यान रखना चाहिए, लेकिन अगर हम ये छोटी छोटी बातें सोच के तो खुद को कहीं बहुत पीछे छोड़ देंगे तो फिर तो हम कभी भी किसी प्लेटफॉर्म पे ग्रो ही नहीं कर सकते।
تو ہمیں چاہیے کہ ہم ان یوٹیوبر اور انفلوئنسر سے ضرور کچھ نہ کچھ سیکھیں. یہ دیکھیں کہ اگر وہ محنت کر کے کامیاب ہوئے ہیں تو وہ کر کیا رہے ہیں. اپنی تو ان کی زندگی بہتر ہوئی ہے، اور جو کہ ہر بندے کا حق ہے کہ وہ اپنے لیے کچھ کرے، اپنی ذات کے لیے، اپنی فیملی کے لیے، اپنے بہتر فیوچر کے لیے وہ سر توڑ محنت کرے. اور اگر پھر اللہ تعالیٰ اس کو کامیاب کرتے ہیں تو آپ یہ سیکھیں کہ وہ بندہ کر کیا رہا ہے. اس اتنے لاکھوں میں 50 لاکھ 60 لاکھ کی ڈونیشنز ہر مہینے کوئی بھی نہیں کرتا. کوئی بھی لوگوں کی بیٹیوں کی شادیوں میں اتنا جو ہے پارٹیسپیٹ نہیں کر رہا جتنا رجب بٹ کر رہا ہے. کوئی کسی کو فریجیں اور اوون اور راشن اس طرح سے تقسیم کس یوٹیوبرز نے جو ہے وہ پبلکلی آ کے اتنا میٹ اینڈ گریٹ کیا اور لوگوں کو اتنا سرو کیا ہے. بہت سارے ایسے یوٹیوبرز ہیں، میلینز میں ان کے ویوز ہیں، میلینز میں ان کی کمائیاں ہیں، لیکن مجال ہے کہ وہ جو ہے اس طرح سے منتھلی یہ بھی نہیں کہ جی کبھی عید پہ انفلوئنسر وہ جو ہے وہ کر دیتے ہیں. بعض جو رمضان میں کچھ ویڈیوز بناتے بھئی ہم یہ چیز جو ہے وہ ڈونیٹ کر رہے ہیں، یا ہم یہ چیز راشن لوگوں میں تقسیم کر رہے ہیں. مطلب ایئرلی بیسس پہ، جیسے کہ رمضان ہو گیا یا محرم میں لوگ جو ہے وہ سبیل لگا لیتے ہیں، کچھ بانٹ دیا تو بس دیٹس اٹ. لیکن رجب بٹ ایک ایسا یوٹیوبر ہے کہ جو ہر مہینے، چاہے وہ ٹک ٹاک لائیو کی کمائی ہے، چاہے وہ اس کی یوٹیوب کی ارننگ، ٹک ٹاک لائیو پہ تو وہ بھی 2-3 ماہ سے بیٹھا ہے نا، تو اس کی وہ کمائی اپنی جو ہے وہ ساری ڈونیٹ کر رہا ہے. اس سے پہلے جب وہ جسٹ یوٹیوب سے ارننگ کر رہا تھا تو تب بھی وہ لوگوں کو بہت جو ہے وہ ہیلپ آؤٹ کرتا تھا، لوگوں کی بات سنتا تھا، سمجھتا تھا، اور اس کی پوری کوشش ہوتی تھی کہ میں لوگوں کا جو ہے ان تک پہنچ سکوں، ان کی مدد کر سکوں. تو بھئی میں پرسنلی رجب بٹ سے بہت زیادہ موٹیویٹ ہوئی ہوں. بلکہ میرا بیٹا ہے چھوٹا سا، ابھی اس کی ایج ہے 9 سال، اور وہ جب رجب بٹ کی ویڈیوز دیکھتا ہے تو وہ کہتا ہے کہ ماما میں بڑے ہو کے جب میں سکسیسفل ہو جاؤں گا نا تو میں بھی رجب بٹ کی طرح اسی طرح جو ہے وہ ڈونیٹ کیا کروں گا. تو کتنا وہ ایک بچہ جو ہے وہ موٹیویٹ ہو رہا ہے. ہمیں نیگیٹو باتوں کی طرف توجہ نہیں دینی چاہیے، ہمیں یہ سیکھنا چاہیے. یہاں پہ تاجر بہت بڑے بڑے بیٹھے ہوئے ہیں، کون ہے جو اس طرح سے ڈونیشنز دے رہا ہے، یا کون یوٹیوبر ہے جو ہے اس طرح سے وہ کر رہا ہے فلاح انسانیت کا کام. سو میرا پوائنٹ آف ویو یہ ہے کہ ہمیں جو ہے ان یوٹیوبر سے صرف نیگیٹو چیزوں کو نہیں لینا، ہمیں پازیٹیو بھی لینا ہے. کیونکہ جب آپ پازیٹیو کسی بھی بارے میں سوچتے ہیں نا تو اس کا آؤٹ پٹ بھی آپ کو پازیٹیو ملتا ہے. اب سے اسٹرالوجی کو روسٹ کرنے کے لیے ہزاروں ویڈیوز بنتی ہیں سوشل میڈیا پہ. اگر ہم لوگ دیکھتے ہیں تو ظاہر ہے وہ ویڈیوز ان تک بھی پہنچتی ہوں گی، کتنی وہ ڈس ہارٹ ہوتی ہوں گی. تو کسی بندے کا دل دکھانا کیا اچھی بات ہے. اسلام تو ہمیں اس چیز کی اجازت نہیں دیتا. کسی کو جج کرنا اس بیس پہ کے بیچ آپ دین کو لے آئے بھئی وہ فلاں بغیرت، فلاں بے شرم، فلاں یہ کہاں کی انسانیت ہے؟ کون آپ کو یہ حق دے رہا ہے؟ آپ اس کے بھائی ہیں، آپ اس کے کوئی کزن ہیں، آپ اس کی کوئی رشتہ دار ہیں، تو پھر آپ اس کو جو ہے وہ باتیں سنائیں یا اس طرح کے کام کرتے ہوئے اچھے. آپ کو کوئی لنک نہیں ہے، آپ کو نہیں وہ پسند، آپ نہ دیکھیں. لیکن اس طرح سے کسی کی عزتیں اچھالنا اور ان کے بارے میں بکواس کرنا، میرے خیال سے یہ ہمارے ارد گرد بہت زیادہ اس چیز نے ہائپ کریٹ کی ہوئی ہے. تو ہمیں ایسے جو ہیں کریٹرز ان کو دیکھنا ہی نہیں چاہیے، تاکہ ان کو پتا ہو کہ ہمیں تو ویوز ہی نہیں آتے. ہم جو بکواس کر رہے ہیں، بکواس کے بہاف پہ ویوز نہیں آنے، ویوز اس بہاف پہ آنے ہیں کہ ہم اپنا کچھ ٹیلنٹ دکھائیں، کوئی اپنی کریٹیوٹی دکھائیں، اپنا کوئی کام کریں. باقی آ گئی بات ڈکی بھائی کی. تو دیکھیں اس کی بھی سکسیس سٹوری آپ اگر ڈے 1 سے دیکھ لیں تو اس نے بھی پہلے جو ہے وہ کمپیوٹر کے سافٹ ویئرز وغیرہ پہ کام کرنا شروع کیا. وہاں سے اس نے اپنا وہ سٹارٹ کیا کہ کچھ نہ کچھ میں ارننگ کروں. اس کے بعد اس نے یوٹیوب پہ اگر چینل بنایا تو ڈے 1 سے اس کا چینل جو ہے وہ گرو نہیں کر گیا تھا. اس کے لیے اس نے پہلے روسٹنگ ویڈیوز بنائی، گیمنگ ویڈیوز بنائی، پھر اس نے ولاگنگ سٹارٹ کی. تو بہت ایک لمبی سٹوری ہے. تو ہمیں کبھی بھی ایک سیکنڈ میں کسی کو جج کر کے تو اپنا جو ہے اس پہ یہ نہیں کر دینا چاہیے کہ بھئی تم واقعی میں یہ ہو. تو تھوڑا سا پیشنس لائیں خود میں.